अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका में इस वक्त इमिग्रेशन के जो मामलात हैं इंतहाई सख्त मरहले से गुजर रहे हैं। बड़े पैमाने पर डिपोर्टेशंस भी चल रही हैं। इमिग्रेशन अदालतों में भी बहुत दबाव है, केसेस हैं और क्रैकडाउन की भी खबरें, जो छापे पड़ रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, वो भी मुसलसल सामने आ रही हैं। ऐसे माहौल में एक ऐसा केस भी सामने आया है कि जिसमें एक कॉलेज में पढ़ने वाली जो लड़की है, उसकी डिपोर्टेशन पर खुद अमरीकी हुकूमत को अदालत में माजरत करना पड़ी। लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं होती है, क्योंकि इसके बावजूद ये जो माजरत की गई है अदालत में, वो लड़की अमरीका वापस नहीं आ सकी। ये कहानी है एनी लूशिया लोपेज बेलोजा की। ये 19 साल की हैं और मैसाचुसेट्स जो उसका के बॉब्सन कॉलेज में जो है वो फ्रेशमैन तालिबा हैं, और 20 नवंबर को वो बोस्टन एयरपोर्ट पर मौजूद थीं, जहां से वो थैंक्स गिविंग के मौके पर अपने ख़ानदान को सरप्राइज़ देने के लिए सफ़र करना चाह रही थी कि मैं खामोशी से जाती हूँ और उनको सरप्राइज़ करती हूँ। उनका कोई ऐसा नहीं था कि कोई जुर्म सर अंजाम दिया उन्होंने, या कोई कोई खुफिया मंसूबा था, या उन्होंने कोई गैर ममनुआ चीज़ें साथ लेकर आनी थी। वो एक आम कॉलेज के स्टूडेंट की तरह जो है वो छुट्टियों में घर जाना चाह रही थी। लेकिन एयरपोर्ट के ऊपर इमिग्रेशन हुकाम ने उन्हें रोक लिया, और 2 दिन के बाद 22 नवंबर को एनी को होंडुरास डिपोर्ट कर दिया गया, अमेरिका से होंडुरास। असल तनाज़ा ये नहीं है कि डिपोर्टेशन हुई, बल्कि ये है कि जब उनको गिरफ्तार किया गया और जब डिपोर्ट किया गया, इसके दौरान एक अमरीकी जज का वाज़े और तहरीरी हुक्म मौजूद था कि 21 नवंबर को यानी कि 21 नवंबर को अदालत ने ये हुक्म दिया था गवर्नमेंट को कि उन्हें कम अज़ कम जो एनी को 72 घंटे तक मैसाचुसेट्स में या अमरीका के किसी और हिस्से में रखा जाए। इस अदालती हुक्म के बावजूद जो डिपोर्टेशन की गई, तो फिर मामला आगे बढ़ा, और बाद में जब ये मामला वफाकी अदालत में पहुंचा तो अमरीकी हुकूमत ने एक गैर मामूली एतराफ़ भी किया कोर्ट के सामने। हुकूमत के वकला ने खुद माना कि यहाँ उनसे एक गलती हुई है, और उनके मुताबिक जो इमिग्रेशन एंड कस्टम इन्फोर्समेंट के एक ऑफिशियल हैं, एक अफसर हैं, उन्होंने ये समझ लिया था कि चूँकि एनी मैसाचुसेट्स से निकल चुकी हैं, इसलिए अदालती हुक्म अब लागू नहीं होता। और इसी गलतफहमी की वजह से जो वकला हैं, उन्होंने अदालत के सामने कहा कि वो अलर्ट सिस्टम फ़ाल नहीं किया गया, एक्टिवेट नहीं किया गया, जो डिपोर्टेशन को रोक सकता था। सादा अल्फाज में अगर मैं कहूँ कि ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव मिस्टेक थी, इंतज़ामी गलती थी, जिसकी वजह से एक कॉलेज की जो तालिबा हैं या कॉलेज गर्ल है, उसको मुल्क से डिपोर्ट कर दिया गया, बाहर भेज दिया गया। अदालत में खुद हुकूमत के नुमाइंदे ने यह कहा कि हुकूमत इस गलती पर खुलूस दिल से माजरत करती है, और उन्होंने तस्लीम किया कि अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी हुई, मगर साथ ये भी कहा कि ये जानबूझकर नहीं किया गया था, बल्कि एक फ़र्द की, एक शख्स की, एक इंडिविजुअल की गैर इरादी जो है वो गलती थी। यहाँ एक अहम सवाल ये भी पैदा होता है कि जिसके ऊपर काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज भी हैं और हो भी सकते हैं, कि क्या एनी जो है वो गैर कानूनी थी, और क्या उन्हें कानूनी तौर पर डिपोर्ट किया जा सकता था या नहीं किया जा सकता था। तो जो इमिग्रेशन का रिकॉर्ड सामने आया है, उसके मुताबिक 2016 में एक इमिग्रेशन जज ने एनी और उनकी जो वालदा हैं उनके खिलाफ डिपोर्टेशन ऑर्डर जारी किया था। 2017 में इमिग्रेशन अपील्स बोर्ड ने इस अपील को, यानी कि उनकी जो फैसले के खिलाफ अपील उन्होंने की थी माँ बेटी ने, उसको भी मुस्तरद कर दिया था। इस लिहाज से अमरीकी हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि एनी कानूनी स्टेटस में नहीं थी और उन्हें डिपोर्ट किया जा सकता था। लेकिन असल मसला ये नहीं था कि पुराना डिपोर्टेशन ऑर्डर मौजूद था या नहीं था। असल जो इशू था, या जो असल मसला था, वो ये था कि 21 नवंबर का जो अदालती हुक्म था वो बहुत वाज़ेह था, और उसी हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए जो डिपोर्टेशन है वो सरअंजाम दी गई, उसके ऊपर अमल किया गया। ख़ुद हुकूमत ने जब मान लिया, तस्लीम भी कर लिया कि उनसे उस हुक्म की खिलाफ वर्जी हुई, और उसी की बुनियाद पर उन्होंने माजरत भी की, तो एनी के वकील जो हैं उन्होंने ये कहा कि इस अमल ने, ये जो पूरी प्रैक्टिस हुई है, इसने एनी को उसके बुनियादी हक़, यानी कि जो ड्यू प्रोसेस है, उससे महरूम किया। और उनके मुताबिक अगर हुकूमत वाकई अपनी माजरत में संजीदा है, तो एनी को अमरीका वापस आने की इजाज़त दी जानी चाहिए, और ये इसलिए कि वो वापस आएँ और अपनी तालीम जो है वो मुकम्मल कर सकें। जो वफाकी जज हैं, रिचर्ड स्टर्न्स,
اور انہوں نے حکومت کی جانب سے جو غلطی تسلیم کرنے کا جو عمل تھا اس کو بہت اپریشیٹ کیا، اس کو سراہا، اور اسے ایک افسوسناک جو ہے وہ بیوروکریٹک غلطی بھی قرار دیا کہ یہ غلطی سے ہوا ہے۔ تاہم انہوں نے حکومت کو توہین عدالت کا بھی مرتکب قرار نہیں دیا، کیونکہ ان کے خلاف ان کے مطابق، جو جج صاحب کے مطابق، یہ خلاف ورزی جان بوجھ کر ڈیلیبریٹلی نہیں لگتی تھی۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ عدالت نے اینی کی امریکہ واپسی کا بھی کوئی حکم جاری نہیں کیا، اور خود جج صاحب نے بھی جو آرگیومنٹ سنے اس کے بعد انہوں نے بھی یہ سوال اٹھایا، ایڈمٹ کیا، اس کو تھوڑا سا وہ کہتے ہیں کہ ویٹیج دیا کہ عدالت کے پاس بھی کیا اس کیس کو مکمل اختیار ہے سننے کا، اس کے پاس بنتا ہے یا نہیں بنتا، کیونکہ اینی کے وکلاء کی جو درخواست ہے اس وقت دائر ہوئی جب وہ پہلے ہی ٹیکسز منتقل کی جا چکی تھیں۔ اب عدالت نے جو بھی ہے اس کا جو معاملہ سامنے آیا سارا، تو انہوں نے کہا یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کی جو جان بوجھ کر غلطی ہے نہ ہو، لیکن اس کا نقصان آبویسلی جو ہے وہ اینی کو اٹھانا پڑا، تو یہ ایک پاسبلٹی ہے کہ اینی جو ہے وہ فیوچر میں اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے درخواست دینے کے امکان پر غور کر سکتی ہیں۔ کوئی پرمیشن نہیں دی انہوں نے صرف یہ بات کی کہ وہ غور کر سکتی ہیں کہ وہ اسٹوڈنٹ ویزا پر آنا چاہتی ہیں یا نہیں۔ اور اس کے علاوہ جو اینی کے وکیل ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک راستہ اور بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جو پرانا ڈیپورٹیشن آرڈر ہے اس کو دوبارہ کھلوانے کی قانونی کوشش کی جائے، کہ وہ دوبارہ کھل جائے، شاید اس میں سے بھی کوئی رستہ نکل آئے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو اینی ہے ان کی امریکہ واپسی کسی عدالتی حکم کے تحت نہیں، بلکہ یا تو وہ آئندہ کوئی قانونی کارروائی، یعنی کہ ان کا پرانا کیس کھلتا ہے تو وہ آ سکتی ہیں، یا اس میں بھی ریلیف ملے تب وہ آ سکتی ہیں، یا پھر امریکی حکومت کا ایک اپنا ثوابدیدی فیصلہ ہوگا کہ وہ ان کو اجازت دے کہ وہ تعلیم مکمل کرنے کے لیے واپس آ سکیں۔ لیکن یہ ذہن میں رہے کہ یہ ایسے وقت میں کیس آیا ہے کہ جب جو ماس ڈیپورٹیشن کا کریک ڈاؤن ہے وہ اپنی پوری شدت کے اوپر ہے، اور بے شک جو بھی معاملات ہوں، ایک سوال بہرحال ابھرتا ہے کہ اگر حکومت خود غلطی تسلیم کرے اور معذرت بھی کرے عدالت کے سامنے، تو کیا اس کا کوئی عملی فائدہ جو ہے اس کالج کی طالبہ کو، اس لڑکی کو مل سکتا ہے، یا یہ معذرت صرف ایک عدالتی ریکارڈ کا حصہ رہے گی اور ادھر تک ہی محدود رہے گی؟ اب یہ ایک سٹوری ہے، ایک چیز ہے، ایک ڈیولپمنٹ ہے، لیکن بہرحال یہ پورے امیگریشن نظام کو بھی شو کر رہی ہے کہ جہاں ایک انتظامی غلطی، ایڈمنسٹریٹو مسٹیک جو ہے وہ کسی کا پورا مستقبل، کسی کی پوری زندگی جو ہے اس کو ڈسٹرب کر سکتی ہے، اس کو پوری کی پوری کو تبدیل کر سکتی ہے، جیسے کہ اس کیس میں ہوا کہ بندہ سوچتا کچھ ہے کہ میں گھر جاؤں گا، اپنے گھر والوں کو سرپرائز کروں گا، لیکن آگے آئس کے لوگ یا اور دیگر حکام، امیگریشن ریلیٹڈ جو لوگ چیزیں دیکھ رہے ہیں، وہ ایئرپورٹ کے اوپر بھی آپ کے منتظر ہیں، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے کوئی بھی معاملات اگر پاپ اپس ہوتے ہیں کسی بھی شخص کے، یہ تو ایک کالج کی لڑکی کی مثال دی ہے، کوئی بھی شخص اگر اس کا کوئی ریکارڈ پاپ اپ ہوتا ہے کہ جس میں کوئی گڑبڑ ہے، کوئی مسئلہ ہے، کوئی ایسی چیز ہے کہ جو لیگلی نہیں جسٹیفائی ہو سکتی ہے، تو پھر آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ اب ایئرپورٹ سے بھی گزرنا کوئی آسان عمل نہیں رہا۔ کوئی بھی چھوٹی سی مسٹیک ہو، کوئی آپ کا ٹریک ریکارڈ ایسا ہو کہ جو خراب ہے، تو پھر آپ کو بہت سنبھل کے، بہت پھونک پھونک کر جو ہے وہ پاؤں رکھنا چاہیے، اور بہتر ہوگا کسی وکیل سے، کسی اٹارنی سے مشورہ کر کے آپ سفر وغیرہ جو بھی کرنا چاہیں وہ کریں، اور خاص کر کے اس وقت کہ جب ڈیپورٹیشن کا بھی ریویو چل رہا ہے، سوری گرین کارڈ کا بھی ریویو چل رہا ہے، اس کے ساتھ سفری پابندیاں بھی عائد ہو چکی ہیں، اور 75 ممالک کے لیے تو امیگرنٹ ویزا ہی بند کیے جا چکے ہیں۔ دیکھتے ہیں یہ اینی کے کیس میں کیا ہوتا ہے، یا اس طرح کے اور کیسز میں کیا چیزیں آتی ہیں، کیا پریسیڈنٹس سیٹ ہوتی ہیں۔ میں بھی نظر رکھوں گا، آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔